वफाकी वज़ीर बराए तरक्की व मनसूबाबंदी एहसन इकबाल इस वक्त बराह रास्त तकरीब से खिताब कर आपको ले चलते हैं। रखने के लिए मज़हब का नाम इस्तेमाल किया जाता है, जो कि एक इंतहाई अफसोसनाक अमर है। हकीकत यह है कि इस्लाम ने ख़वातीन को उस वक्त हकूक़ दिए कि जब दुनिया में ख़वातीन के हकूक़ का तसव्वुर नहीं था, जब बेटियों को पैदा होने के ऊपर जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, ख़वातीन को अपना कारोबार करने के लिए, अपने माली मामलात में आज़ादी हासिल करने के लिए हकूक़ देना दूर की बात है, उनको इसके लिए अहल भी नहीं समझा जाता। तो इस्लाम ने न सिर्फ ये कि ख़वातीन के बिज़नेस ट्रेड के मुकाम को तस्लीम किया, जैसा कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा एक बिज़नेस वूमन थी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बिज़नेस के अंदर उनके तिजारत में काम किया, और ये बात इससे साबित होती है कि ख़वातीन आज़ादाना तौर पे अपना कारोबार कर सकती हैं। इसी तरह जब इस्लाम ने ख़वातीन को इनहेरिटेंस दी तो उस वक्त मगरब के अंदर इनहेरिटेंस में ख़वातीन के हिस्से का कोई तसव्वुर नहीं था, और हमारा मज़हब ख़वातीन को न सिर्फ तालीम का बुनियादी हक़ देता है, न सिर्फ कारोबार का बुनियादी हक़ देता है, बल्कि वो ये भी कहता है कि ख़ातून या ख़वातीन अपनी ख़ानदान की किसी भी ज़िम्मेदारी से अलहदा हैं। उनका जो पैसा है वो सिर्फ उनका पैसा है, जो ख़ानदान की कफ़ालत है वो मर्दों की ज़िम्मेदारी है। और अगर एक ख़ातून ना चाहे कि वो अपने आमदनी को अपने ख़ानदान पे इस्तेमाल करना चाहे तो वो मजबूर नहीं की जा सकती। तो इस हद तक फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस जो है वो ख़वातीन को दी गई है, अगरचे जो रिसर्च है वो इसके बरक्स है। रिसर्च ये साबित करती है कि अगरचे ख़वातीन को कोई ज़िम्मेदारी नहीं दी गई, लेकिन ख़वातीन की आमदनी जो है वो ख़ानदान के लिहाज से, इसके बावजूद कि उन पर ज़िम्मेदारी नहीं, वो ज़्यादा ज़िम्मेदाराना तौर पे अपने फैमिली और बच्चों के ऊपर खर्च करती हैं मर्दों की निस्बत से। और इसीलिए जो ख़वातीन की इकनॉमिक एम्पावरमेंट है वो सोसाइटी के अंदर उसकी सोशल डेवलपमेंट में ज़्यादा मुमिद और मुआवन साबित होती है, और ज़्यादा वो एक उसको कैटलिस्ट के तौर पे काम करती है, जिससे कि बच्चों के अंदर बेहतर सेहत, उनकी बेहतर तालीम मुमकिन होती है। तो यही वजह है कि हमारे लिए ज़रूरी है कि हम उन मिसकॉन्सेप्शंस को दूर करें जो मज़हब के नाम पे हमारी ख़वातीन को तालीम से दूर रखती हैं, जो मज़हब के नाम पे हमारे ख़वातीन को उनके इक़्तिसादी किरदार से दूर रखती हैं, चूँकि इसका हमारे मज़हब में न सिर्फ कोई गुंजाइश नहीं है, बल्कि मज़हब इस्लाम ख़वातीन की डिग्निटी, ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ और ख़वातीन के मुकाम को एक ऐसी मजबूत बुनियाद फराहम करता है जिसके ऊपर हम जितना भी फ़ख्र करें वो कम है। इसके बाद हमारा आइन है। पाकिस्तान का आइन इस बात की ज़मानत फराहम करता है कि हम अपने मुल्क के अंदर किसी किस्म के जेंडर की बुनियाद के ऊपर तफरीक ना करें, और अगर किसी जगह हम ख़वातीन के साथ किसी किस्म का इम्तियाज़ बरतते हैं तो वो पाकिस्तान के आइन की खिलाफ वर्जी है। इसी तरह जो ग्लोबल हमारी कमिटमेंट्स हैं, मिसाल के तौर पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जिनको हमने कमिट किया हुआ है, उसमें SDG 5 इस बात की हमें कमिट करता है और हमें पाबंद करता है कि हम जेंडर इक्वालिटी और एम्पावरमेंट और वुमेन एंड गर्ल्स के ऊपर खसूसी तवज्जो दें। इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र जब हम चाहते हैं कि ख़वातीन तरक्की के अंदर बेहतर किरदार अदा करें, हम ख़वातीन को आगे लेकर आएँ, तो जब ख़वातीन के ख़िलाफ़ वायलेंस के वाक़यात होते हैं तो उससे ख़वातीन के लिए अपने किरदार को अदा करने में रुकावटें खड़ी हो जाती हैं, सोशल बैरियर्स खड़े हो जाते हैं, इकनॉमिक बैरियर्स खड़े हो जाते हैं, और उनके लिए नामुमकिन होता है
کہ وہ اپنے کردار کو آزادانہ طور پہ ادا کر سکیں. اسی لیے ہم نے ان ینگ ڈیولپمنٹ فیلوز کے ساتھ مل کر، جنہوں نے ایک شاندار کیمپین بنائی ہے، 16 دن کی ایکٹیوزم کی کیمپین ہے اگینسٹ جینڈر بیسڈ وائلنس. اس کی ضرورت اس لیے محسوس ہو رہی ہے کہ ابتدا میں ہمارے ہاں یہ کہا جاتا تھا کہ شاید خواتین کو ہمارے دیہاتی علاقوں میں یا لوگ تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے ان کے حقوق نہیں دیتے، لیکن حال ہی میں آپ نے دیکھا ہے کہ خواتین کے حوالے سے جو بدترین سانحات یا واقعات ہوئے ہیں وہ پاکستان کے کسی دور افتادہ گاؤں میں نہیں ہوئے، پاکستان کے کسی پسماندہ علاقے میں نہیں ہوئے، وہ اسلام آباد کے پوش علاقوں میں اور سو کالڈ ایلیٹ کے گھروں میں ہوئے ہیں. وہاں تعلیم کی کمی نہیں تھی، وہاں سماجی پسماندگی کا مسئلہ نہیں تھا، لیکن ایک خواتین کے حوالے سے رویہ ہے درندگی کا، جس نے وہ وحشیانہ واقعات ہمارے آنکھوں کے سامنے دکھائے کہ جنہوں نے ہر آنکھ کو پرنم کیا اور ہر دل کو خون کے آنسو رونے پہ مجبور کیا. چونکہ ایسے واقعات کسی بھی معاشرے کے لیے نہ صرف دردناک ہیں بلکہ ناقابل برداشت ہیں. تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم سوسائٹی کے اندر اس بات کی اویئرنیس پیدا کریں کہ خواتین کے خلاف جرائم ناقابل قبول ہیں. خواتین کے لیے تحفظ فراہم کرنا ہماری قومی ذمہ داری ہے، اور وہ ہماری بچیاں جو اس وقت تعلیم حاصل کر رہی ہیں، چاہے وہ یونیورسٹی کے اندر ہیں، چاہے وہ کالجز کے اندر ہیں، چاہے وہ تعلیمی اداروں کے اندر ہیں، وہ بلا خوف و خطر اپنے لیے مستقبل کے خواب دیکھ سکیں اور انہیں حاصل کرنے کے لیے محنت اور جستجو کر سکیں. یہ ہماری قومی اقتصادی ترقی کے لیے ایک بہت اہم جز ہے. اگر ہم پاکستان کو ایک ایکسلریٹڈ گروتھ پاتھ پہ ڈالنا چاہتے ہیں اور پاکستان کو خاص طور پہ ایک ایکسپورٹنگ نیشن بنانا چاہتے ہیں، ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کا نمونہ بنانا چاہتے ہیں، تو پوری دنیا میں یہ تجربہ سامنے آیا ہے کہ خواتین کا اور خواتین کی جو انڈسٹریز وہ لگاتی ہیں ان کا ایکسپورٹ کے اندر بھی بہت اہم کردار ہوتا ہے. تو اسی مقصد کے لیے منسٹری آف پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ نے پاکستان کی خواتین کی اکنامک امپاورمنٹ کے حوالے سے محسوس کیا کہ سب سے پہلے ہمیں سوسائٹی میں ایک اویئرنیس پیدا کرنے کی ضرورت ہے اور ایکٹیوزم کی ضرورت ہے اگینسٹ. وفاقی وزیر برائے ترقی احسن اقبال اس وقت براہ راست پریس کانفرنس کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کے پسماندہ علاقوں میں درندگی اور وحشیانہ واقعات ہوئے جو کہ ایسے واقعات معاشرے میں انتہائی افسوسناک ہیں. ابتدا میں کہا جاتا تھا کہ خواتین کو دیہی علاقوں میں تعلیم نہیں دی جاتی. ان کا کہنا تھا کہ جینڈر کوالٹی اور خواتین کی ترقی اور ان کے خلاف کردار پر رکاوٹیں کھڑی ہو جاتی ہیں. ان کے خلاف کردار ادا کرنا چاہیے. خواتین کے تحفظ کے لیے اسلام مضبوط پلیٹ فارم فراہم کرتا ہے. ان کا کہنا تھا کہ جینڈر کوالٹی اور خواتین کی ترقی اور ان کے خلاف کردار پر رکاوٹیں کھڑی کی جاتی تھی. خواتین کے لیے تحفظ فراہم کرنا ضروری ہو گیا ہے. کالجوں، یونیورسٹیز، اسکولوں میں تعلیمی حاصل کرنے والے بچیوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہوگا تاکہ وہ دنیا میں بھرپور طریقے سے ترقی کر سکیں. اسلام آباد میں وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال کا جینڈر یونٹ کے قیام کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ مذہب کے نام پر خواتین کو تعلیم سے دور رکھا جا رہا ہے. خواتین کے تحفظ کے لیے اسلام مضبوط پلیٹ فارم فراہم کرتا ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ جینڈر کوالٹی اور خواتین کی ترقی اور ان کے خلاف کردار پر رکاوٹیں کھڑی ہو جاتی ہیں. ان کے خلاف کردار ادا کرنا چاہیے. مزید کہا کہ ابتدا میں کہا جاتا تھا کہ خواتین کو دیہی علاقوں میں تعلیم نہیں دی جاتی تھی. پاکستان کے پسماندہ علاقوں میں درندگی اور کے واقعات بھی ہوئے جو کہ ایسے واقعات معاشرے میں انتہائی افسوسناک ہیں. مزید کہا کہ خواتین کے لیے تحفظ فراہم کرنا ضروری ہو گیا ہے. کالج، یونیورسٹیز اور اسکولوں میں تعلیم حاصل کرنے والی بچیوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہوگی تاکہ وہ دنیا میں بھرپور طریقے سے ترقی کر سکیں اور ملک کی ترقی میں کردار ادا کر سکیں.
वफाकी वजीर बराए तरक्की और मनसूबा बंदी एहसन इकबाल तकरीब से बराह रास्त गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि तकरीब में मज़हब के नाम पर ख़वातीन को तालीम से दूर रखा जाता है। ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस्लाम मजबूत प्लेटफॉर्म है और जेंडर क्वालिटी और ख़वातीन की तरक्की और इनके खिलाफ किरदार पर रुकावटें खड़ी की जाती हैं। इस्लामाबाद में वफाकी वजीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल का जेंडर यूनिट के क़याम की तकरीब से खिताब। उन्होंने कहा कि मज़हब के नाम पर ख़वातीन को तालीम से दूर रखा जा रहा है। ख़वातीन के लिए तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम मजबूत प्लेटफॉर्म फराहम करता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि जेंडर क्वालिटी और ख़वातीन की तरक्की और इनके खिलाफ किरदार पर रुकावटें खड़ी हो जाती हैं, इनके खिलाफ किरदार अदा करना चाहिए।